अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मेरा नाम महबूब रहमान है। आज का हमारा टॉपिक है कि हम किस तरह एक ड्राइव को स्पेसिफिक ड्राइव को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। टॉपिक है हाउ टू रिस्ट्रिक्ट स्पेसिफाइड ड्राइव इन विंडोज 7, 10 और 8। हम चाहते हैं कि हम किसी ड्राइव को जो हमारे पास सिस्टम में है, सपोज़ मेरे पास है, मैं आपको दिखाता हूँ। मेरे पास मेरे सिस्टम में ड्राइव है C, D, E, F। मेरे पास ये ड्राइव है। इनमें मैं किसी ड्राइव को रिस्ट्रिक्ट करना चाहता हूँ, किसी एक को, दो को, तीन को या सब को। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि सपोज़ आपका दोस्त आके आपसे लैपटॉप लेना चाहता है कि दोस्त मुझे अपना लैपटॉप दो, मुझे मैंने अपना फेसबुक अकाउंट चेक करना है या किसी को ईमेल सेंड करना है थोड़ी सी टाइप के लिए, और आप के सिस्टम में कुछ पर्सनल डेटा हो, आप उनको हाइड करना चाहते हो। आप नहीं चाहते कि ये उस डेटा को देख ले या डिलीट कर सके गलती से या इंटेंशनली या अनइंटेंशनली। तो इसके लिए आप सबसे पहले ये इंश्योर कर लेते हो कि ये उन डेटा को एक्सेस ना कर सके। तो हम किस तरह विंडोज 7, 8 या 10 में ये टास्क परफॉर्म करेंगे? ये टास्क हम दो तरीक़ों से कर सकते हैं। एक ग्रुप पॉलिसी के ज़रिए और दूसरा प्रॉपर्टीज़ में जाके उसकी सारी एक्सेस को डिनाई कर लेते हैं। तो आज के लैब में हम ये ग्रुप पॉलिसी के ज़रिए रिस्ट्रिक्ट करेंगे। नेक्स्ट लैब में हम इंशाल्लाह इसको दूसरी तरीके से परफॉर्म करेंगे। तो हमारा सबसे पहला स्टेप है, हम एक यूज़र बना लेंगे। जो भी यूज़र हो, गेस्ट यूज़र हो, लोकल यूज़र बना लेंगे सिस्टम में, ताकि उस यूज़र पे हम पॉलिसी अप्लाई कर सकें। तो सबसे पहले हम चलते हैं, हम एक लोकल यूज़र अकाउंट बना लेते हैं। उसके लिए मैं CMD की यूज़ करूँगा शॉर्टकट्स को। अच्छा, यहाँ पे हम एक यूज़र बना लेते हैं, ऐड। हम यहाँ पे एक लोकल यूज़र बना लेते हैं। तो यहाँ मैं ये ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा। विंडोज़ 7 में आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा, ये विंडो 8 और 10 में आपसे इस तरह होगा। तो हम साइन इन विदाउट, यहाँ पे हम लोकल अकाउंट सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ मैं एक यूज़र बना लेता हूँ, फॉर एग्जांपल असद के नाम से। असद पासवर्ड में एंटर कर लेता हूँ, सैम्पल में रख लेता हूँ और हैंड दे देता हूँ। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करता हूँ। तो ये हमारे पास असद नाम से एक लोकल अकाउंट बन गया। फिनिश बटन पे क्लिक करता हूँ, ओके, और इसको बंद कर लेता हूँ। अब सेकंड स्टेप हमारे पास जो रहता है, इस यूज़र अकाउंट पे पॉलिसी अप्लाई करना है। तो इसके लिए मैं रन में जाता हूँ, कमांड लिखता हूँ mnc.exe, एंटर कर लेता हूँ। तो हमारे पास एक कंसोल विंडो खुल गई। मैं इसमें फाइल में जाता हूँ, ऐड रिमूव स्नैप पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे मैं ग्रुप पॉलिसी ऑब्जेक्ट एडिटर को सेलेक्ट कर लेता हूँ और ऐड बटन पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे हम उस यूज़र को ब्राउज़ करेंगे जिस यूज़र पे हम पॉलिसी अप्लाई करना चाहते हैं। तो जो यूज़र हमने असद के नाम से यहाँ बनाया है, तो उसी यूज़र को सेलेक्ट कर लेते हैं। ब्राउज़ बटन पे मैं क्लिक करता हूँ, यूज़र में यूज़र टैब में जाता हूँ। यहाँ पे मेरे पास असद नाम से वो अकाउंट आ गया है। ओके, उसको सेलेक्ट करके ओके पे क्लिक करता हूँ, फिर फिनिश को और ओके। तो व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि यहाँ लोकल कंप्यूटर में असद पॉलिसी, हमारे पास एक पॉलिसी बन गई।
اب اس کو ہم ایڈٹ کر لیتے ہیں ڈبل کلک کر کے. اس میں بہت ساری پالیسیز ہیں، ہم اس کو آہستہ آہستہ دیکھیں گے، لیکن آج کی لیب کے لیے جو اسپیسیفک پالیسی ہے ہم اس کو اپلائی کر لیتے ہیں. آج سیٹنگ میں آ جاتا ہوں، یہاں پہ بہت ساری پالیسیز ہیں. ہم اپنی ریکوائرڈ پالیسی کو اس میں سرچ کر لیتے ہیں. میں ایچ پریس کر کے یہاں پہ اس پالیسی کو سلیکٹ کر لیتا ہوں. وہ پالیسی میں دکھاتا ہوں آپ کو، یہ ہے ہائڈ دس اسپیسیفائڈ ڈرائیو ان مائی کمپیوٹر. تو میں اس پہ ڈبل کلک کرتا ہوں، ہمارے پاس ایک نئی ونڈو کھل گئی. اب اس کو یہ ناٹ کانفیگر ہے، اس کو میں انیبل کر دیتا ہوں. اب یہاں پہ آپ اس ڈرائیوز کو سلیکٹ کر سکتے ہو جو آپ ریسٹرکٹ کرنا چاہتے ہو، یعنی سیمپل سی ڈرائیو کو، ڈی کو، اے بی سی ڈی ریسٹرکٹ اور ڈونٹ ریسٹرکٹ ڈرائیوز. ڈفرینٹ آپشن ہے جس میں آپ کا سیکریٹ ڈیٹا پڑا ہو اور آپ چاہتے ہو کوئی اس کو ہائڈ کرو، کوئی آپ کے ڈیٹا کو نہ دیکھ سکے، تو اس ڈرائیو کو آپ سلیکٹ کر سکتے ہو. میں ایگزامپل کے طور پہ ڈی ڈرائیو کو ریسٹرکٹ کر لیتا ہوں. اس کے بعد اپلائی بٹن، دین اوکے. تو ویورز میرے پاس یہ پالیسی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انیبلڈ ہے، یہ اپلائی ہو چکی ہے. تو اگر ہم لاگ آؤٹ ہو کے اس اکاؤنٹ سے سائن ان ہوں گے تو ڈی ڈرائیو ہمیں نظر نہیں آئے گی. یعنی یہاں پہ ڈی ڈرائیو نہیں ہوگی. یہ میں ایڈمنسٹریٹر اکاؤنٹ سے لاگ ان ہوں، اس لیے وہ ہمیں شو کر رہا ہے. اگر ہم سائن آؤٹ ہو کے اصل اکاؤنٹ سے لاگ ان ہوں گے تو وہ یوزر یہ ڈرائیو ہمیں نہیں دکھائی دے گا. تو میں اس ویڈیو کو یہاں پہ بند کر لیتا ہوں، کیونکہ اگر میں لاگ آؤٹ ہو کے سائن ان ہوں گا تو یہ ویڈیو یعنی آف ہو جائے گی، وہ دوسرے اکاؤنٹ میں اس کی ریکارڈنگ نہیں ہوگی. تو میں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں، لیکن آپ یہ لیب پرفارم کر کے 100% یہ کام کرے گا. تو اس طریقے سے آپ کسی ڈرائیو کو ریسٹرکٹ کر سکتے ہیں. نیکسٹ لیب میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح ہم سیکنڈ میتھڈ کے ذریعے ڈرائیوز کو، فولڈرز کو ہائڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں ہم ڈیسک ٹاپ کے حوالے سے، یعنی اسکرین جو ہے لیپ ٹاپ کا اسکرین، اس میں چند پالیسیز ہے کہ سپوز یہاں اسکرین کا ایک خاص وال پیپر ہو، اس کو کوئی چینج نہ کر سکے، یا آئیکنس کو کوئی ایڈ نہ کر سکے، ڈیلیٹ نہ کر سکے، ڈسیبل ہو، انیبلڈ ہو. تو بہت ساری پالیسیز ہیں، ان کو ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ دیکھیں گے. تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، اور آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.